औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान सैयद रिज़वान नक़वी आज एक अहम प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुआ हूँ। जी हाँ मोमिनीन, आप देख रहे हैं खतीजा टीवी और आज जो हमारा मौज़ू सुख़न क़रार पाया है वो लखनऊ के तारीख़ी आलीशान इमाम बाड़ों पर मुसलसल सिलसिलेवार ये प्रोग्राम लेकर हम हाज़िर होंगे, जिसमें आप तमाम मोमिनीन को हम ज़ियारत कराएंगे तमाम लखनऊ के इमाम बाड़ों की। ख़ुसूसी तौर पर आज का जो ये हमारा पहला एपिसोड आपकी पेश खिदमत है, इसमें आज हम ज़िक्र करने जा रहे हैं लखनऊ का एक मशहूर मारूफ़ इमाम बाड़ा जिसे आप सब काले इमाम बाड़े के नाम से जानते और पहचानते हैं। आइए जानते हैं इस काले इमाम बाड़े की तारीख़ क्या है। बानी इमाम बाड़ा नवाब क़याम जंग मिर्ज़ा क़ासिम अली ख़ां खल्फ़ रशीद नवाब सालार जंग मिर्ज़ा मोहम्मद अली ख़ां वल्द नवाब मोतमनुद्दौला मिर्ज़ा मोहम्मद इसाक़ ख़ां मरहूम शजरा मुबारका मालिक अश्तर सिपह सालार हज़रत अली अलैहिस्सलाम। ये शजरा मुबारका पेश करदा सैयद मोहम्मद अम्मार रिज़वी ख़ानदानी बयास से क़लमी शजरा नक़ल किया गया है। आप मोमिनीन मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। लखनऊ के इमाम बाड़ों में एक अहम इमाम बाड़ा हमें देखने को मिलता है। महल्ले पीर बुखारा में एक आलीशान इमाम बाड़ा मौजूद है जिसे काले इमाम बाड़े के नाम से याद किया जाता है। बानी इमाम बाड़ा नवाब क़याम जंग मिर्ज़ा क़ासिम अली ख़ां खलफ़ रशीद नवाब सालार जंग मिर्ज़ा मोहम्मद अली ख़ां वल्द नवाब मोतमनुद्दौला मिर्ज़ा मोहम्मद इसहाक़ ख़ां मरहूम। इस इमाम बाड़े की तामीर के सिलसिले में दो तारीख़ें अहम मानी जाती हैं। 1790 ईस्वी व 1789 ईस्वी में शानदार तरीक़े से तामीर हुआ। पुश्त मिंबर जो सहनची है उसको हुजरा गिरिया कहते हैं। इस इमाम बाड़े का मशहूर मोजज़ा है कि वक्त मजलिस गिरिए की आवाज़ आती थी जिसको तमाम लोगों ने सुना। बुज़ुर्गों व ख़ानदानी रिवायतों से इसका सबूत मिलता है। ख़ास बात जिस जगह पर मिंबर रसूल रखा हुआ है ये जगह मुस्तजाब दुआ है। 2 रकत नमाज हाजत पढ़कर शहज़ादी मासूमा आलम सलामुल्लाह अलैहा के तवस्सुल से अगर हाजत तलब करें इंशाअल्लाह दुआ मुस्तजाब होती है। गिरद मिंबर हिसार इल्म जफ़र है। शानशीन पर जो मिंबर है उस पर एक अलम मुबारक मोजज़ाती है जिस पर सियाह पोशिश चढ़ी हुई है। ख़ानदानी व बुज़ुर्ग बताते हैं कि अलम मुबारक से सब्ज़ रंग की रोशनी नमूदार होती थी। इस इमाम बाड़े में कई साहिब करामत बुज़ुर्गों की क़ुबूर हैं। ये इमाम बाड़ा वसीक़ा दफ्तर की निगरानी में है और आसार क़दीमा के तहत है। पीर बुखारा का ताज़िया खाना काला इमाम बाड़ा है। ये इमाम बाड़ा हुसैनाबाद के नज़दीक महल्ले पीर बुखारा में वाक़ है। इसे नवाब क़ासिम अली ख़ां खलफ़ मिर्ज़ा मोहम्मद सालार जंग ने आसिफ़ुद्दौला के ज़माने में बनवाया था। इसके पास ही मिर्ज़ा अली ख़ां का मकबरा है। आगे बढ़ के खाना खुदा से थोड़ी दूर एक हश्त पहल इमारत है। यहाँ आसिफ़ुद्दौला के मामू मिर्ज़ा अली ख़ां दफन हैं। ये मकबरा 2 मंजिला है और क़ब्र तय खाने में है। इसके सामने खूबसूरत एक मस्जिद मौजूद है। दूसरे इमाम बाड़ों के रुख जुनूब की तरफ हैं, लेकिन इस इमाम बाड़े का रुख मशरिक़ की तरफ है। पुरानी बोसीदा हो चुकी इमारत को महल्ले पीर बुखारा के लोगों ने इमारत को रिपेयर करवा के इस इमारत की ज़िंदगी को और बढ़ा दिया। अब ये इमारत बहुत ही खूबसूरत मालूम होती है। लखनऊ का ये खूबसूरत आलीशान काला इमाम बाड़ा, आइए जानते हैं कि इस इमाम बाड़े को काला इमाम बाड़ा क्यों कहा जाता है और क्या है इस इमाम बाड़े की हकीकत। ये इमाम बाड़ा काले इमाम बाड़े के नाम से बहुत मशहूर है क्योंकि इसकी सियाह दीवारों और मेहराबों पर आयात कुरानी सफ़ेद रंग से लिखी गई थी और सफ़ेद रंग से तुगरे मस्जिद गुलदस्ते दुलदुल व बुराक वगैरह बनाए गए थे। इस आलीशान इमाम बाड़े के एक गोशे में ऊँट की पुश्त पर कजावादार एक बहुत पुरानी तस्वीर है जिसे देखकर मदीने से करबला की तरफ अहले हरम की रवानगी का एहसास होता है।
یہ تصویر امام باڑے کی خصوصیات مانی جاتی تھی، لیکن اب یہ تصویر نظر نہیں آتی ہے۔ اس کے علاوہ قرآنی آیات اور خوبصورت نقش و نگار کے ذریعے اسے فنکاروں نے اور بھی قابل دید بنا دیا۔ شہ نشین کی چھت پرانی ہے، سامنے 2 دالان ہیں جن کی چھتیں نو تعمیر ہیں۔ خاص عمارت کے پہلوؤں میں سہنچیاں ہیں، کل ملا کر 9 بڑے در ہیں۔ اس امام باڑے کی زینت لکڑی کی ایک خوبصورت زری مبارک ہے جو 8ویں امام علی رضا علیہ السلام کے روضے کی نقل شبیہ ہے۔ زری اقدس و علم مبارک نصب ہیں۔ امام باڑے کے سامنے ایک وسیع صحن ہے، قبروں کے نشانات ہیں۔ محلے کے لوگ بھی مجالس و جلوس ہائے عزا کا انعقاد کرتے ہیں اور ہر طرح سے اس محلے کے لوگ اس کالے امام باڑے میں شریک رہتے ہیں۔ نہایت خوبصورت، عالی شان، قدیم طرز پر بنا ہوا یہ امام باڑہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور قابل احترام ہے۔ یہ امام باڑہ جسے کالے امام باڑے کے نام سے جانا و پہچانا جاتا ہے، یہ امام باڑہ بھی لکھنؤ کے امام باڑوں کی طرح بہت مشہور و معروف ہے۔ زائرین بڑی تعداد میں یہاں زیارت کرنے آتے ہیں۔ محرم و صفر کے مہینے میں بڑی تعداد میں اس کالے امام باڑے میں مجالس منعقد کی جاتی ہیں۔ زائرین بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہیں۔ قابل تحسین، قابل احترام اس کالے امام باڑے کو بہت شہرت حاصل ہے اور لکھنؤ میں انتہائی مقبول ہے یہ خوبصورت عالی شان کالا امام باڑہ۔ کالے امام باڑے سے ملحق گنج شہیدہ بڑے میدان میں واقع ہے، جہاں عزاخانوں کی الوداعی مجلسوں کے بعد گھروں میں عزاخانوں کے تعزیے گنج شہیدہ میں دفن کیے جاتے ہیں۔ اسی امام باڑے سے ملحق ایک خصوصی حال خواتین کا موجود ہے، جہاں خواتین مجلس و ماتم میں مصروف رہتی ہیں۔ خاص بات یہ ہے کہ خواتین کے لیے خصوصی طور سے پردے کا اہتمام کیا گیا ہے تاکہ خواتین پردے میں رہ کر اس حال میں بآسانی پروگرام کر سکیں۔ الحمدللہ بڑی شان و شوکت کے ساتھ اس کالے امام باڑے میں مجلس حسین علیہ السلام برپا ہوتی ہیں۔ عزاداری بڑی شان و شوکت کے ساتھ کی جاتی ہے۔ 19 صفر کو خواتین کا ایک پروگرام منعقد کیا جاتا ہے جس میں بڑی تعداد میں خواتین شرکت کرتی ہیں۔ شہیدان کربلا کے چہلم کے سلسلے سے 19 صفر کو اسی مقبول کالے امام باڑے میں چہلم کا پروگرام ہوتا ہے جس میں بعد مجلس عماری شبیہ ذوالجناح گہوار حضرت علی اصغر علیہ السلام و علم مبارک کی زیارت کرائی جاتی ہے، جس میں شہر لکھنؤ کے سبھی محلوں سے خواتین تشریف لاتی ہیں اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کو ان کے لال کا پرسہ پیش کرتی ہیں۔ بعد مجلس تبرک تقسیم کیا جاتا ہے اور مجلس و ماتم کا سلسلہ دیر رات تک جاری رہتا ہے۔ جی مومنین، آج کا جو ہمارا عنوان سخن قرار پایا تھا، آج ہم نے لکھنؤ کے ایک اہم اور تاریخی امام باڑے پر گفتگو کی جسے آپ سب کالے امام باڑے کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں۔ ہمارا جو یہ پروگرام ہے یہ خطیہ ٹی وی پر آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ ناظرین، اب اپنے میزبان سید رضوان نقوی کو دیے اجازت، اس امید کے ساتھ کہ آپ سے ہماری ملاقات انشاءاللہ بہت جلد ہوگی۔ اب جو دوسرا پروگرام ہمارا انشاءاللہ اسی چینل پر آنے والا ہے، اس میں ہم ایک کسی اور نئے امام باڑے کے ساتھ آپ سے گفتگو کریں گے اور اس امام باڑے کی تاریخ پر نظر ڈالیں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں دیے اجازت۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔